बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैंने आपको रात बताया था कि इमरान खान के वकला को यह बताया गया है कि कल अडियाला जेल के अंदर तोशा खाना 2 केस की समाअत होगी। तो अब खबर यह है कि आज अडियाला जेल का जो दरवाजा है वो खुल गया है और वहां पर जो जज साहब हैं वो भी पहुंच गए और शाहरुख अर्जुमन जो जज स्पेशल सेंट्रल हैं, तो इमरान खान और बुशा बीबी के खिलाफ कई दिन के वक्फे के बाद आज तोशा खाना 2 केस की जो समाअत है वो होने जा रही है। और इमरान खान की जो बहनें हैं अलीमा खान और उज़मा खान वो भी अडियाला जेल पहुंच गई हैं। और आज वो जैसे ही पहुंची तो वहां पे एक चीज हमने और देखी कि अडियाला जेल के बाहर खासकर पिछले 2-3 दिन से एक सहाफ़ी हैं तैयब बलोच, उन्होंने अलीमा खान से भी सवाल किया और उसके बाद कल मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब से उन्होंने सवाल किया। तो वो खास अकाउंट्स जो जरा नून लीग के अकाउंट्स तस्वुर किए जाते हैं या जो प्रो एस्टैब्लिशमेंट अकाउंट तस्वुर किए जाते हैं, वहां से तैयब बलोच साहब की वीडियो शेयर की गई और बताया गया कि देखा आपने कि तैयब बलोच ने तहरीके इंसाफ को नथ डाल दी है और देखें उन्होंने कैसे किया। तैयब बलोच साहब की एक बड़ी वाबस्तगी कहा जाता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, यानी एक सहाफ़ी के तौर के ऊपर भी वो बिलावल जरदारी को गालिबन अपना लीडर मानते हैं, कहते हैं। तो इस किस्म की बातें जो है वो एक ज़माने में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का हिस्सा थे, लेकिन अब जो जुल्करनैन साहब है उनके मुताबिक पिछले 2 साल से वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मेंबर भी नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने आप को प्रेसिडेंट वहां पे शो किया हुआ है। तो आज जैसे ही अलीमा खान साहिबा आई तो उन्होंने उनसे ये शिकवा शिकायत किया कि देखें मैंने आपसे कोई बदतमीजी तो नहीं की थी, मैंने आपसे सवाल किया था तो आपकी पार्टी की जानिब से मेरी ट्रोलिंग शुरू कर दी गई है, मैंने आपसे क्या बदतमीजी की है। और आपकी जो बहन है नौरीन साहिबा, उन्होंने कारकुनों को कहा था कि तैयब बलोच की तबीयत जो है वो साफ करें। तो अलीमा खान ने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं कहा, तो वो उसके बाद गाड़ी में बैठ गई। लेकिन इस मौके के ऊपर जो समाबिया ताहिर हैं वो शाउट करती दिखाई दी। मेरे ख्याल से उनका रवैया मुनासिब नहीं था सहाफ़ियों के साथ। बेशक आपके वो पसंदीदा सवाल करें, बेशक वो आपको नापसंदीदा सवाल करें, आपको उनसे उलझने की ज़रूरत नहीं है, उससे आपको उलझने का फ़ायदा नहीं होगा। कोई ऐसा सवाल हो जो गैर मुनासिब आपको लगे, तल्ख लगे, तो उसको खामोश रहकर और हंसकर भी टाला जा सकता है, लेकिन बिला वजह एक नई जो लड़ाई है वो मेरे ख्याल है करने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी हमारे जो सहाफ़ी दोस्त हैं ज़ाहिर है उनकी कुछ हमारी मजबूरियां भी होती हैं, हमारे कुछ जज्बात भी होते हैं, कुछ हमारी स्पेशल असाइनमेंट्स भी होती हैं, हमारी स्पेशल ड्यूटीज़ भी होती हैं कि आपने ये करना है। तो हमें लोगों की नौकरियों का, लोगों के मसाइल का भी ज़रा ख्याल कर लेना चाहिए। हालांकि कल जो उन्होंने सवाल किया तैयब बलोच साहब ने उनसे मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब से, तो वो सवाल ने एक लंबी चौड़ी तकरीर बतौर सहाफ़ी, मैं ये खुद चूँकि हर रोज़ फील्ड में होता हूँ, सवाल करता भी हूँ, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं कोई बड़ा परफेक्ट सहाफ़ी हूँ, मैं भी गलतियाँ करता हूँ, एक आम सा आदमी हूँ। तो लेकिन बहरहाल वो सहाफ़ी की नज़र से भी देखा जाए तो वो नज़र आ रहा था कि वो सवाल एक तकरीर और जज्बात थे। तो आज तैयारी किस बात की मैं कह रहा हूं पकड़ लें, उसकी वजह यह है काफ़ी दिनों के बाद इमरान खान के वकला और उनकी फैमिली जो है आज उनसे उस समाअत में मिलेगी। तो आज इमरान खान बहुत सारी बातों के ऊपर कमेंट पास करेंगे, इलेक्शन से लेकर ये सारी बातें। तो अगले चंद घंटों के अंदर आप ये देखेंगे कि सोशल मीडिया पे हर तरफ अलीमा खान ने क्या गुफ्तगू की है वो होगा, इमरान खान ने क्या गुफ्तगू की है वो होगा। तो आपको उससे अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान में लोग अब भी किसको सुनना चाहते हैं और पाकिस्तान में लोग अब भी किसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा खबर जो है वो लेना चाहते हैं। दूसरी तरफ हुक्मरान और ब्यूरोक्रेसी और उनके इत्तेहादियों की सूरत हाल ये है कि बिलावल जरदारी आज कसूर जाएंगे, मरियम नवाज शरीफ जो है आज गुजरात जाएंगी और गुजरात में कल बंद टूटने की वजह से जो शहर में सैलाबी कैफियत थी और शहर डूबा हुआ था, हमने वो तमाम वीडियोस देखी हैं। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि जो डीसी गुजरात हैं और जो कमिश्नर हैं उन्होंने क्या कमाल महारत से, मैं इसलिए कहता हूं कि जो ब्यूरोक्रेसी और अफसरशाही है वो कैसे हुकूमतों के साथ खेलती है, उसका एक अंदाजा इस बात से लगाइए कि आज उन्होंने गुजरात जाना। गुजरात में मैंने आज बहुत सारी वीडियोस वहां से मंगवाई, वहां मकामी सहाफ़ियों से बात की, अपने दोस्तों से बात की, तो अब भी शहर का बड़ा हिस्सा डूबा हुआ है या पानी है। तो लेकिन डीसी और कमिश्नर ने ज़रा अपनी नौकरी बचानी है और वो सब अच्छा की रिपोर्ट देंगे। और डीसी के हवाले से बहुत सारी शिकायत ऑलरेडी मैदान के अंदर हैं और लोग कहते हैं, तो लेकिन उनका शायद कोई बहुत तगड़ा
ذریعہ ہے جس کی بنیاد پر وہ ہل نہیں پاتی، تو انہوں نے شہباز پور تک ان کا جو دورہ ہے وہ محدود کر دیا ہے. یعنی جس علاقے سے پانی اتر چکا ہے وہاں ان کو وزٹ کرایا جائے گا، کہا جائے گا دیکھیں ڈی سی گجرات نے، ان کی انتظامیہ نے کتنا شاندار کام کیا ہے، اور اس کے بعد جو ڈی سی کے بعد ان کو وہ شاباش دیں گے اور وہ میڈیا کے اوپر سب اچھا چلے گا. لیکن گجرات میں سب اچھا نہیں ہے. مریم نواز شریف صاحبہ کو ان علاقوں میں جانا چاہیے جہاں پہ پانی ہے، جہاں پہ لوگوں کی گھروں میں پانی ہے، جہاں پہ لوگوں کی املاک کو نقصان پہنچا ہے، ان کی پراپرٹیز کو نقصان پہنچا ہے. یہ بابو آپ کو جو ماموں بنا رہے ہیں نا وہ ماموں نہ بنے. تو اس کی ایک مثال آج کی اور لے لیجئے کہ پنجاب میں ہم آپ کو کہتے رہے کہ بھائی گندم، اور آپ نے کسانوں کے ساتھ پہلے کباڑا کیا ہوا، ان کی گندم کوئی 2200 میں بھی نہیں خرید رہا تھا. آج مارکیٹ کے اندر پنجاب میں جو میں نے لاہور کی مارکیٹ قیمت ہے 3350 سے 3450 روپے تک فروخت ہو رہی ہے. لیکن سوشل میڈیا پہ لوگ بتا رہے ہیں کہ مختلف جگہوں پہ 4000 روپے فی من تک قیمت چلی گئی ہے. یہ وہ قیمت ہے جو پنجاب کا جو کسان بیچارہ ہے اس سے 2000 یا 2200 میں نہیں خریدا تھی، اب وہ ڈبل ہو گئی. تو کل پنجاب حکومت نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا، کہا جی 10 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت 905 روپے، جبکہ 20 کلو تھیلے کی قیمت 1810 روپے اور روٹی 14 روپے ہے. لیکن زمینی حقیقت جب میں نے کل بات کی مختلف سٹور سے اور ملوں والے دوستوں سے تو پتہ چلا کل فلور ملوں نے 10 کلو تھیلے کا جو آٹا ہے وہ 1170 روپے، یعنی حکومت کے 905 ہے. اب اس سے کتنا فرق ہے؟ 265 روپے کا. 20 کلو کا تھیلا 2330 میں، گورنمنٹ سے کتنا فرق ہے؟ تقریباً آپ یہ کہہ لیجئے 520 روپے کا فروخت کیا. اب مجھے یہ بتائیے کہ جب انہوں نے مہنگا خریدا ہے دکانوں والوں نے یا سٹورز والوں نے، تو کیا وہ سستا بیچیں گے؟ اور اس کے بعد یہ آج پنجاب حکومت نے کیا کیا، انہوں نے دفعہ 144 لگا دی اور کہا جو فیڈ ملے ہیں وہ گندم کا استعمال نہیں کریں گے. کیوں؟ ساتھ لکھا محکمہ داخلہ پنجاب نے کہ پنجاب میں ممکنہ گندم کی قلت کی وجہ سے ہمیں یہ فیصلہ لینا پڑا. جب کسانوں کی باری آئی تب بابوؤں نے آپ کو کمال طریقے سے کر دیا، اور اب جب وہ باری آئی تو اب جو عام بیچارہ غریب آدمی ہے وہ قیمت زیادہ ادا کرے گا. اس طرح سے جو بیوروکریسی ہے وہ آپ کے ساتھ کھیلتی ہے، لیکن کوئی فرق جو ہے وہ نہیں پڑتا. وہ ایک بانسری بجانے والی بات ہے. اسلام آباد سے خبر یہ ہے قومی اسمبلی کا اجلاس تھا. پاکستان تحریک انصاف نے آج ایک بار پھر قومی اسمبلی کے اجلاس کا بائیکاٹ کیا ہے، اور بیرسٹر گوہر کہتے ہیں جی ہم باہر جو عوامی اسمبلی ہے جس کو وہ حقیقی اسمبلی کہتے ہیں ہم وہ اسمبلی لگائیں گے. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ہماری وہاں پر جو بات ہے وہ نہیں سنی جاتی. ظاہر ہے ان کے پاس ان کی بات سنے گا بھی کون، اور ان کو تو اس وقت مقصد یہ ہے کہ دبایا جانا ہے. اب وہ پنجاب اسمبلی میں بھی آج اجلاس ہے، کل بھی اجلاس ہوا، اور وہاں پہ جو ڈپٹی اپوزیشن لیڈر تھے معین قریشی وہ کہہ رہے تھے کہ آپ عمران خان کو چند گھنٹوں کے لیے، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ ان کو سیاست کے لیے رہا کریں، ان کو چند گھنٹوں کے لیے جیل سے اجازت دے دی جائے تاکہ وہ ایک ٹیلی تھون ٹرانسمیشن کر سکیں، اور ان کے مطابق اس ٹرانسمیشن کے اندر وہ سیلاب زدگان کے لیے فنڈ جمع کر سکیں. آپ کو یاد ہوگا بلاول زرداری جب پی ڈی ایم گورنمنٹ کے اندر وزیر خارجہ تھے تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہ اتنے ارب روپیہ پلیج کیا گیا ہے، یعنی اس کی وعدہ کیا گیا تھا. اور دیکھیں پاکستان کے اوپر بلینز آف ڈالرز جو ہیں وہ فرینڈز آف پاکستان جو ہیں وہ دینے جا رہے ہیں. آج دن تک ان میں سے ٹکا پاکستان میں نہیں آیا، لیکن بلاول زرداری آج بھی جائیں گے قصور میں، دورہ کریں گے، تقریر شکریت کریں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے فلاں مریم صاحبہ گجرات میں ہوگی. دوسری طرف خان صاحب کو آج آپ موقع دیں اور ان کو ٹائم بتا دیں، انہیں کہیں آپ کے پاس 1 گھنٹہ ہے، مثلا آپ نے 10 ارب اکٹھا کرنا ہے. میں آپ کو پورے دعوے سے کہتا ہوں، میں یہ تو نہیں کہہ رہا 20 ارب ہوگا، لیکن میں یہ کہتا ہوں 15 ارب سے کم نہیں ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.